शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है सेहतमंद और तंदुरुस्त होंगे और ज़िंदगी की नेमतों से खूब लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे। मैं हूँ आपकी मुअल्लिमा हिना और बच्चों आज हम पढ़ेंगे जमात हश्तम उर्दू की किताब में से उसका बाब चहारम जिसका उन्वान है अदबी गुलदस्ता। बच्चों आज इस बाब का हम पढ़ेंगे सबक 4.1 और उसका लेक्चर नंबर 3 और हमारे सबक का उन्वान है रहमत साहब। ये एक अफसाना है और हमारा जो आज का हासिल ताल्लुम है वो है इबारत को उसके असलूब मकसूद और बयान को पेश नज़र रखते हुए पढ़ सके। और बच्चों ये वाला हासिल ताल्लुम लिया गया है पढ़ना की सलाहियत से। अपने सबक को शुरू करने से पहले हम क्या करते हैं? बिल्कुल दुरुस्त, हम उसकी वजाहत देखते हैं इस्लामी नुक्ता नज़र के हवाले से। कुरान मजीद के नज़ूल का मकसद इंसानों को तारीखी से रोशनी की तरफ लेकर आना है। जैसे कि अल्लाह ताला ने फरमाया ये किताब कुरान है जिसको हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया ताकि इसकी रोशनी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानों को गुमराही की तारीखी से निकाल कर ईमान और अमल की रोशनी की तरफ लाएं इनके परवरदिगार के हुक्म से। कुरान मजीद के नज़ूल के इस मकसद को पेश निगाह रखते हुए उसे समझ कर पढ़ना ज़रूरी है। फिर बच्चों क्योंकि हमारा आज का जो हासिल ताल्लुम है वो है पढ़ना से मुताल्लिक, लिहाजा इस्लामी नुक्ता नज़र के हवाले से वजाहत भी इसी से मुताल्लिक है, यानी कुरान मजीद को किस तरह पढ़ना है ये इसका हुक्म अल्लाह ताला ने खुद कुरान मजीद में बता दिया है कि इसको किस तरह पढ़ना चाहिए, समझ के पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये एक ऐसी किताब है जो गुमराही की तारीखी से निकाल कर इंसानों को कहाँ पर लेकर आती है? रोशनी में। अब हम बढ़ेंगे अपने आज के सबक की तरफ। मुअल्लम जमात में किसी अदबी किताब से मुख्तसर अफसाने की इबारत जो कम बेश यानी 5 से 8 सतूर पर मुश्तमिल होनी चाहिए वो पढ़ेंगे और इबारत पढ़ने के बाद इसमें बयान करदा मुसन्निफ के मकसद के बारे में चंद तलबा से सवाल पूछेंगे। जी यहाँ पर मुसन्निफ आपको पढ़ के बताएंगे कोई भी छोटा सा अफसाना उसकी सतूर जो है वो होनी चाहिए कम बेश 5 से 8। तो आपने बच्चों तवज्जो से सुनना है, शोर नहीं बचाना है, ताकि मौलम जब आपसे सवाल पूछे तो आप उसका दुरुस्त जवाब दे सके। यहाँ पर वीडियो को रोकें और इस सरगर्मी को अंजाम दें। बहुत खूब प्यारे बच्चों, अब हम बढ़ेंगे अपने आज के सबक की तरफ। आज इबारत को उसके असलूब मकसूद और बयान के पेश नज़र कैसे पढ़ा जाएगा इस हासिल ताल्लुम को समझाने के लिए हम क्या करेंगे बच्चों? हम करेंगे सबक 4.1 का पहला निफ्स आपको पढ़ाएंगे। आज हम रहमत साहब की कहानी पढ़ेंगे जो एक अफसाना है। उसमें हम देखेंगे कि रहमत साहब हमें क्या बता रहे हैं, इस अफसाने में मुसन्निफ ने क्या लिखा है, उनका अंदाज़े बयान क्या है, उनका असलूब क्या है और इस अफसाने को लिखने का मुसन्निफ का मकसद क्या है। लेकिन सबसे पहले हम क्या करेंगे? अपने सबक के मतन को शुरू करने से पहले हम क्या करते हैं? ख़ास अल्फाज पढ़ते हैं। ये वो ख़ास अल्फाज है बच्चों जो इस सबक में आप पहली बार पढ़ेंगे। सबसे पहला लफ्ज़ है हमारा अफ़ामो तफ़हीम, बेइतनाई, तलखियों, कुलबुला, तकद्दुरात, ये तकद्दुर की जमा है तकद्दुरात, मुयना, राशा, मजमूम, तत्हीर। प्यारे बच्चों ये जो अल्फाज है, जो ख़ास अल्फाज हैं, उनके मायने कहाँ पर मौजूद होते हैं? बिल्कुल दुरुस्त, दरसी किताब के आखिर में। ये देखिए सबसे ऊपर ही अफ़ाम व तफ़हीम का मायने लिखा हुआ है, तलखियों का मायने लिखा हुआ है, तत्हीर का मायने लिखा हुआ है। मौलम जिस वक्त ख़ास अल्फाज पढ़ाएं उसके फ़ौरन बाद ही इसके मायने और मफ़हूम भी बच्चों को समझाएं ताकि बच्चों को समझने में आसानी रहे। अब हम बढ़ेंगे अपने आज के सबक के मतन की तरफ। रिटायरमेंट के बाद रहमत साहब की ज़िंदगी उनके लिए अजाब बन गई। अब हम रहमत साहब की कहानी पढ़ रहे हैं और रहमत साहब की जो कहानी है वो कहाँ से बयान हो रही है? उनकी रिटायरमेंट के बाद से। और उसमें वो बता रहे हैं कि उनकी ज़िंदगी क्या है? एक अजाब बन गई, एक मुश्किल बन गई है। जिन बाल बच्चों के लिए उन्होंने अपना खून पसीना एक किया था अब वो उन्हें अजनबी और हकारत अमेज निगाहों से देखते थे। किसको देखते थे बच्चों? बिल्कुल दुरुस्त, रहमत साहब को। समझ में नहीं आता था कि धीरे धीरे वो जिंदगी के किस मकाम पर पहुंच गए। उन्हें भरे पूरे घर और शहर के शोर हंगामे में भी सन्नाटे का गुमा होता था। कभी कभी वो सोचते कि अगर उनकी बीवी जिंदा होती तो क्या उसकी निगाहें भी इसी तरह बदल जाती? गहरी रफाकत इतनी आसानी से बेअतनाई में तब्दील हो जाती?
ان کا ماضی خوشگوار تھا، زندگی میں تلخیوں اور مسائل کی کمی نہ تھی۔ یہ رحمت صاحب کی زندگی کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ جب ان کی جو بیوی تھی وہ حیات تھی، لیکن باہمی اتحاد اور پرخلوص افہام و تفہیم کے ذریعے سے وہ ان پر آسانی سے قابو پا لیتے تھے۔ انہیں یاد آیا، یعنی رحمت صاحب کو یاد آیا کہ انہوں نے اپنی قلیل آمدنی میں بھی اپنے تمام بچوں کی اعلیٰ تعلیم و تربیت کا ہمیشہ خیال رکھا۔ اوور ٹائم، ہالیڈے اور پارٹ ٹائم جاب کر کے ان کی ضرورتوں کی کفالت کی، اپنی خواہشات و تمناؤں کو پس پشت ڈال دیا۔ ان کی قربانیوں کا ہی نتیجہ تھا کہ ان کے تمام لڑکے آج اپنے پاؤں پر کھڑے تھے۔ لڑکیوں کی شادی معقول گھرانوں میں ہو گئی تھی۔ جی بچوں، آپ کو پہلے بھی بتایا جا چکا ہے کہ اسلوب، بیان اور مقصود کو کس طرح آپ نے پیش نگاہ رکھنا ہے، یعنی جب آپ عبارت پڑھیں گے تو آپ نے اس بات کا دھیان رکھنا ہے کہ ان جملوں میں بتایا کیا جا رہا ہے، جملوں پر آپ نے توجہ دینی ہے۔ اب یہ ایک افسانہ ہے، اس افسانے میں مصنف نے رحمت صاحب کی زندگی جو ریٹائرمنٹ کے بعد کی ہے اس کے متعلق بتا رہے ہیں کہ وہ بہت مشکل میں زندگی گزارے۔ ان کا بیان کرنے کا مقصد کیا ہے کہ وہ ایک بزرگ کی زندگی بتا رہے ہیں کہ بڑھاپے میں زندگی انسان کی کتنی مشکل ہو جاتی ہے۔ مطلب اسی طریقے سے سبق کے پہلے نفس کی پڑھائی کریں گے جو یہاں تک آج ہم پڑھایا جائے گا۔ یعنی رحمت صاحب سوچتے یہ بیٹے ان کی آنکھوں کا نور اور بڑھاپے کا سہارا تھے۔ ان کے مستقبل کے لیے انہوں نے اپنا سارا ماضی داؤ پر لگا دیا تھا۔ یہاں تک سبق کا پہلا نفس پڑھایا جائے گا اور معلم اسی طریقے سے پڑھیں گے۔ اگر بچے کو کہیں پر مشکل لگ رہی ہے تو دوبارہ اس لفظ کو ادا کرے، جملے کا معنی اور مفہوم سمجھا دے، اور جب سبق کو ختم کرے تو ایک بار ضرور جماعت سے پوچھ لیں کہ کیا انہیں مزید رہنمائی کی ضرورت ہے یا نہیں۔ یہاں پر پڑھنے کے بعد اب ہم سرگرمی کریں گے تاکہ بچوں کو عبارت کو درست اسلوب اور مقصود کو پیش نگاہ رکھتے ہوئے پڑھنے کا طریقہ بہتر طور پر سمجھ میں آ جائے۔ بچوں یہ دو سرگرمیاں ہیں، جوڑیوں کی صورت میں بیٹھ کر آج کے متن کو اس کے اسلوب، مقصود اور بیان کو پیش نظر رکھتے ہوئے پڑھیں گے اور اپنے ساتھی سے اس کے متعلق بات چیت کریں گے۔ آپ جب معلم سبق کا متن پڑھ لیں تو وہ جماعت کو کہیں کہ وہ جوڑیوں کی صورت میں بیٹھیں اور جوڑیوں کی صورت میں بیٹھ کے اسی متن کو دوبارہ پڑھیں اور ایک دوسرے سے کیا کریں، ایک دوسرے سے سبق کا اسلوب بیان کریں، یعنی مصنف نے یہ کس طریقے سے لکھا ہے اور اس میں مصنف کا بیان کرنے کا مقصد کیا ہے، اور اس دوران میں معلم ان کا جائزہ ضرور لیں کہ وہ آپس میں کیا بات چیت کر رہے ہیں، یعنی سبق سے متعلق وہ کیا ایک دوسرے کو بتا رہے ہیں۔ یہاں پر ویڈیو کو روکیں اور اس سرگرمی کو سر انجام دیں۔ بہت خوب پیارے بچوں، اب ایک اور سرگرمی ہے جو گروہی سرگرمی ہے، جو گروہوں کی صورت میں ہوگی۔ معلم جماعت کو دو گروہوں میں تقسیم کریں گے اور جماعت کے ایک گروہ سے سبق 4.1 کے اسلوب اور انداز بیان سے متعلق سوالات کریں گے اور دوسرے گروہ سے آج کے متن کو مصنف کے بیان کردہ مقصد کے بارے میں ان سے سوال پوچھیں گے۔ یہاں پر معلم کیا کریں گے، جماعت کو دو گروہوں میں تقسیم کریں گے۔ ایک گروہ کیا کرے گا، ایک گروہ بتائے گا کہ اس متن میں مصنف کا اسلوب اور انداز بیان کیا ہے، اس سے متعلق معلم سوالات کریں گے، یعنی جو سرگرمی بچے جوڑیوں کی صورت میں بیٹھ کر چکے ہیں وہی سرگرمی جو ہے اس کو کرنے کے بعد معلم ان سے متعلق سوالات پوچھیں گے کہ آیا جو بات چیت بچوں نے اس سرگرمی کے دوران کی ہے وہ انہوں نے درست طریقے سے اس آج کے حاصل تعلم کو سمجھا ہے یا نہیں سمجھا۔ پہلے گروہ سے سوال کیا جائے گا انداز بیان اور اسلوب کے متعلق، اور دوسرے گروہ سے سوال کیا جائے گا کہ مصنف نے آج کے متن میں کیا مقصد بیان کیا ہے، ان کا لکھنے کا مقصد کیا تھا۔ یہاں پر ویڈیو کو روکیں اور اس سرگرمی کو بھی سر انجام دیں۔ شاباش بچوں، آپ نے بہت اچھے طریقے سے معلم کے سوالات کا جواب دیا ہے اور بہت توجہ سے آپ نے آج کے متن کو پڑھا، اور جو ہمارا آج کا سبق ہے 4.1 رحمت صاحب کی کہانی، وہ واقعی بہت دلچسپ ہے اور مصنف نے بہت اچھے انداز میں اس کو بیان کیا ہے جو دل کو چھو لینے والا ہے۔ اب ہم بڑھیں گے اپنے سبق کے دوسرے حصے کی طرف جو ہے مشق کے سوالات۔ یہ سوالات بچوں آج کے متن سے ہی لیے گئے ہیں، جو آپ نے پڑھا ہے، جو پہلے معلم نے پڑھا تھا پھر اس کے بعد آپ نے پڑھا ہے، اسی سے متعلق سوالات ہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، ان سوالات کے جوابات آپ نے کاپی پر لکھ کر لے کر آنے ہیں، اور یہ والا سوال آپ بہتر طور پر جانتے ہیں ہم کیا کرتے ہیں، یہ والا سوال ہم کتاب پر ہی حل کرتے ہیں۔
एक सवाल है, उसके 4 मुमकिन जवाबात हैं, दुरुस्त जवाब की आपने निशानदेही करनी है। जुमात में वक्त है तो जुमात में हल कर ले, वरना घर जाकर करें। इसके साथ साथ बच्चों एक वर्कशीट है, ये वर्कशीट का काम भी आपकी दिलचस्पी का है, आप बहुत दिलचस्पी से करेंगे, मुझे इस बात का यकीन है। ये एक अफसाना दिया हुआ है यहाँ पर, ये 3 वर्कशीट है, आपने अफसाने को पढ़ना है और अफसाने को पढ़ने के बाद उसके आखिर में मुसन्निफ के दुरुस्त मकसद और अंदाज़े बयान की निशानदेही करनी है। यहाँ पर हमने मकसद इस शीट में बयान किया है 3 जगहों पर। आपने अफसाने को बहुत तवज्जो से पढ़ना है, तवज्जो से पढ़ने के बाद आपने इसमें दुरुस्त जवाब की निशानदेही करनी है कि मुसन्निफ ने कौन सा अंदाज़े बयां इख्तियार किया है और इस अफसाने को लिखने का मुसन्निफ का मकसद क्या था। ये वाला काम भी बच्चों आप घर जाकर करेंगे, कॉपी का काम करेंगे, किताब का काम करेंगे और वर्कशीट का काम करेंगे। और मुझे यकीन है कि जिस लगन और शौक़ से आपने आज का मतन पढ़ा है, उसी लगन और शौक़ के साथ बच्चों आप घर का काम भी करेंगे। यहाँ पर मैं अपने सबक को ख़त्म करूँगी, कल मिलेंगे दोबारा एक नए सबक के साथ। तब तक आपने क्या करना है, आपने अपना बहुत सारा ख्याल रखना है। खुदा हाफिज़, शुक्रिया।